کیا کہیں رشتے یا خود غرضیاں. تمہیں اپنے کردار کو بہتر بنانا چاہیے اور یہ سوچ کر اپنی ساس کی خدمت مت کرو کہ وہ تمہاری ساس ہیں اور ان سے تمہیں کوئی تکلیف پہنچی ہے، بلکہ یہ سوچو کہ وہ بزرگ ہیں. جس شخص سے تم محبت کرتی ہو اس کی ماں ہے. اپنے اپنے ظرف کی بات ہوتی ہے، میرے اندر اتنا ظرف نہیں ہے. اکمل بھائی کو نا پہلے ہی عادت ہے باتوں کو بڑھا چڑھا کر بولنے کی. آسفا کہاں تھی؟ سوچنے میں پڑ رہا تھا. تم بھی ان کی باتوں میں آ گئی ہو. تو دھواں وہیں اٹھتا ہے جہاں چنگاری ہوتی ہے. بتاؤ کیا چل رہا ہے؟ میرا سارا دھیان تو آپ ہی کی طرف لگا رہا. میں ہوتی نا تو کبھی آپ کو یہاں نہ آنا پڑتا، ساتھ لے جاتی آپ کو اپنے گھر. پھر تمہاری ساس بھی یہی کہتی کہ بہو بہت چلاک ہے، ماں باپ کو اپنے گھر لے گئی ہے. آپ کچھ بدل سے گئے ہیں ابا جی. یہ اتنی عقل کس بات کی تم؟ یہ مت بھولو کہ جس گھر میں تم یہاں بیٹھے ہو نا یہ میرا ہے. کرایہ دار ہو تم یہاں پر. ایک منٹ میں تمہیں اس گھر سے بے دخل کر سکتا ہوں میں. بچے مطلب تم بچہ دینا کہ اس لیے میں کہیں پہ گھر جا کے بتاؤں. تمہیں صبر ہی نہیں ہے. لیلا مجھے یقین نہیں آ رہا. کب کیسے ماں کو سب سے پہلے پتہ چل جاتا ہے. پر رہی بات یقین کی تو ٹیسٹ کر کے تمہیں بھی آ جائے گا. تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ کیا دیکھ رہے تھے؟ نکلو یہاں سے، نکلو. امی پہلے محبت کی شادی کر تو چکے ہو. آپا انہیں غلط فہمی ہوئی ہے. میں آفس جاتا ہوں، کسی لڑکی کے چکر میں نہیں جاتا. تم اپنے آفس نہیں، اس لڑکی سے ملنے اس کے آفس جاتے ہو. وہاں جا کے ملتا رہا ہے اسے. تم سن رہی ہو لیلا یہ کیا کیا کر رہا ہے تمہارا میاں؟ اور اس کی بہن ہمارے سامنے خود آ کر اپنے بھائی کے پول کھول رہی ہے. عورت کو اپنے گھر کا، اس کے معاملات کا، اس کے راشن پانی کا سب خود خیال کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ ملازمہ سے پتہ چلے کہ باورچی خانے میں چینی، گھی، پتی ہی نہیں ہے. اب تم گھر میں رہو تو تمہیں یہ سب پتہ چلے نا. شکریہ. مجھے پکا یقین ہے کہ تمہاری ساس گیس کو پریشرائز کرنے کی کوشش کریں گی کہ جو اس طرح کے دیسی ہاؤس ہولڈز ہوتے ہیں نا، اس میں بچے اپنے ماں باپ کے پریشر میں آ جاتے ہیں. گیس کتنا بھی لبرل مائنڈڈ، کتنا بھی آزاد خیال کیوں نہ ہو، اپنے ماں کے سامنے کچھ بول نہیں سکے گا. ہیلو ویورز، ثانیہ ایک سادی سیدھی
बाहया और संजीदा मिजाज लड़की थी। शहर के कॉलेज में पढ़ाती थी और छोटे से किराए के फ्लैट में अपनी बेवा माँ के साथ रहती थी। इसकी ज़िंदगी में सुकून तो था, लेकिन खामोश भी जो हर रात दिल को चुपके से चुभती है। सानिया की माँ अक्सर इसे कहती, बेटा तुम अब उम्र की इस दहलीज पर हो जहाँ एक हमसफर ज़रूरी होता है, मगर सानिया हर बार मुस्कुराकर खामोश हो जाती। कॉलेज में एक नया लेक्चरर आया, अपाक, दुबला पतला, खामोश तबाह और गहरी सोचों में रहने वाला शख्स। वो दूसरों से अलग था, कभी किसी से बहस ना करता, कभी किसी बात में दखल ना देता, बस खामोश से अपना काम करता। सानिया को शुरू में अपाक की खामोशी अजीब लगती थी, मगर वक्त के साथ उसे महसूस हुआ कि ये खामोशी एक दुख से भरी हुई है। एक दिन स्टाफ रूम में दोनों तन्हा थे। सानिया ने हिम्मत करके पूछ लिया, अपाक साहब आप हमेशा इतना खामोश क्यों रहते हैं? अपाक ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, जब आप अपनी ज़िंदगी के सब कुछ खो देते हैं तो बोलने के लिए कुछ बाकी नहीं रहता। ये जवाब सानिया के दिल को छू गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान खामोशी में एक ख़ास ताल्लुक जन्म लेने लगा। बग़ैर कुछ कहे दोनों एक दूसरे को महसूस करने लगे। वो खामोश दुआएं, वो छोटी सी मुस्कुराहट, वो एक नज़र, सब कुछ कह जाते थे। फिर एक दिन अपाक ने सानिया से कहा, मेरी ज़िंदगी में बहुत कुछ खो चुका हो। एक हादसे में बीवी और बेटी दोनों चले गए। मैं टूट गया, बिखर गया, अब किसी रिश्ते से डर लगता है, मगर तुम्हें देख कर यूँ लगता है जैसे ज़िंदगी दोबारा दरवाज़ा खटखटा रही है। सानिया ने आंखों में नमी आ गई। उसने अपाक का हाथ थाम कर कहा, कभी कभी जो टूटते हैं वही दूसरों को जोड़ना सीखते हैं। मैं तुम्हें ज़िंदगी दोबारा जीने का हौसला देना चाहती हूँ। कुछ महीनों बाद दोनों का निकाह सादगी से हुआ। सानिया की ज़िंदगी में वो खामोशी जो एक खिला थी अब एक मुकम्मल दुआ बन चुकी थी। तो व्यूअर्स, अक्सर खामोशियाँ बोलती है एक ऐसी कहानी है जो हमें सिखाती है कि हर खामोश शख्स बेजान नहीं होता। कुछ ज़ख्म लफ्ज़ों से नहीं, सिर्फ खामोशी साथ से बढ़ती है, और सच्ची मोहब्बत वही है जो लफ्ज़ों की मुहताज ना हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, सानिया एक सादी सीधी बाहया और संजीदा मिजाज लड़की थी। शहर के कॉलेज में पढ़ाती थी और छोटे से किराए के फ्लैट में अपनी बेवा माँ के साथ रहती थी। इसकी ज़िंदगी में सुकून तो था, लेकिन खामोश भी जो हर रात दिल को चुपके से चुभती है। सानिया की माँ अक्सर इसे कहती, बेटा तुम अब उम्र की इस दहलीज पर हो जहाँ एक हमसफर ज़रूरी होता है, मगर सानिया हर बार मुस्कुराकर खामोश हो जाती। कॉलेज में एक नया लेक्चरर आया, अपाक, दुबला पतला, खामोश तबाह और गहरी सोचों में रहने वाला शख्स। वो दूसरों से अलग था, कभी किसी से बहस ना करता, कभी किसी बात में दखल ना देता, बस खामोश से अपना काम करता। सानिया को शुरू में अपाक की खामोशी अजीब लगती थी, मगर वक्त के साथ उसे महसूस हुआ कि ये खामोशी एक दुख से भरी हुई है। एक दिन स्टाफ रूम में दोनों तन्हा थे। सानिया ने हिम्मत करके पूछ लिया, अपाक साहब आप हमेशा इतना खामोश क्यों रहते हैं? अपाक ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, जब आप अपनी ज़िंदगी के सब कुछ खो देते हैं तो बोलने के लिए कुछ बाकी नहीं रहता। ये जवाब सानिया के दिल को छू गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान खामोशी में एक ख़ास ताल्लुक जन्म लेने लगा। बग़ैर कुछ कहे दोनों एक दूसरे को महसूस करने लगे। वो खामोश दुआएं, वो छोटी सी मुस्कुराहट, वो एक नज़र, सब कुछ कह जाते थे। फिर एक दिन अपाक ने सानिया से कहा, मेरी ज़िंदगी में बहुत कुछ खो चुका हो। एक हादसे में बीवी और बेटी दोनों चले गए। मैं टूट गया, बिखर गया, अब किसी रिश्ते से डर लगता है, मगर तुम्हें देख कर यूँ लगता है जैसे ज़िंदगी दोबारा दरवाज़ा खटखटा रही है। सानिया ने आंखों में नमी आ गई। उसने अपाक का हाथ थाम कर कहा, कभी कभी जो टूटते हैं वही दूसरों को जोड़ना सीखते हैं। मैं तुम्हें ज़िंदगी दोबारा जीने का हौसला देना चाहती हूँ।
کچھ مہینوں بعد دونوں کا نکاح سادگی سے ہوا۔ ثانیہ کی زندگی میں وہ خاموشی جو ایک خلا تھی اب ایک مکمل دعا بن چکی تھی۔ تو ویورز، اکثر خاموشیاں بولتی ہے ایک ایسی کہانی ہے جو ہمیں سکھاتی ہے کہ ہر خاموش شخص بے جان نہیں ہوتا۔ کچھ زخم لفظوں سے نہیں، صرف خاموشی ساتھ سے بڑھتی ہے، اور سچی محبت وہی ہے جو لفظوں کی محتاج نہ ہو۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ثانیہ ایک سادی سیدھی باحیا اور سنجیدہ مزاج لڑکی تھی۔ شہر کے کالج میں پڑھاتی تھی اور چھوٹے سے کرائے کے فلیٹ میں اپنی بیوہ ماں کے ساتھ رہتی تھی۔ اس کی زندگی میں سکون تو تھا، لیکن خاموش بھی جو ہر رات دل کو چپکے سے چبھتی ہے۔ ثانیہ کی ماں اکثر اسے کہتی، بیٹا تم اب عمر کی اس دہلیز پر ہو جہاں ایک ہم سفر ضروری ہوتا ہے، مگر ثانیہ ہر بار مسکرا کر خاموش ہو جاتی۔ کالج میں ایک نیا لیکچرر آیا، اپاگ، دبلا پتلا، خاموش طبع اور گہری سوچوں میں رہنا والا شخص۔ وہ دوسروں سے الگ تھا، کبھی کسی سے بحث نہ کرتا، کبھی کسی بات میں دخل نہ دیتا، بس خاموش سے اپنا کام کرتا۔ ثانیہ کو شروع میں اپاگ کی خاموشی عجیب لگتی تھی، مگر وقت کے ساتھ اسے محسوس ہوا کہ یہ خاموشی ایک دکھ سے بھری ہوئی ہے۔ ایک دن اسٹاف روم میں دونوں تنہا تھے۔ ثانیہ نے ہمت کر کے پوچھ لیا، اپاگ صاحب آپ ہمیشہ اتنا خاموش کیوں رہتے ہیں؟ اپاگ نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، جب آپ اپنی زندگی کے سب کچھ کھو دیتے ہیں تو بولنے کے لیے کچھ باقی نہیں رہتا۔ یہ جواب ثانیہ کے دل کو چھو گیا۔ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان خاموشی میں ایک خاص تعلق جنم لینے لگا۔ بغیر کچھ کہے دونوں ایک دوسرے کو محسوس کرنے لگے۔ وہ خاموش دعائیں، وہ چھوٹی سی مسکراہٹ، وہ ایک نظر، سب کچھ کہہ جاتے تھے۔ پھر ایک دن اپاگ نے ثانیہ سے کہا، میری زندگی میں بہت کچھ کھو چکا ہو۔ ایک حادثے میں بیوی اور بیٹی دونوں چلے گئے، میں ٹوٹ گیا، بکھر گیا، اب کسی رشتے سے ڈر لگتا ہے، مگر تمہیں دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے زندگی دوبارہ دروازہ کٹکھٹا رہی ہے۔ ثانیہ نے آنکھوں میں نمی آ گئی۔ اس نے اپاگ کا ہاتھ تھام کر کہا، کبھی کبھی جو ٹوٹتے ہیں وہی دوسروں کو جوڑنا سیکھتے ہیں۔ میں تمہیں زندگی دوبارہ جینے کا حوصلہ دینا چاہتی ہوں۔ کچھ مہینوں بعد دونوں کا نکاح سادگی سے ہوا۔ ثانیہ کی زندگی میں وہ خاموشی جو ایک خلا تھی اب ایک مکمل دعا بن چکی تھی۔ تو ویورز، اکثر خاموشیاں بولتی ہے ایک ایسی کہانی ہے جو ہمیں سکھاتی ہے کہ ہر خاموش شخص بے جان نہیں ہوتا۔ کچھ زخم لفظوں سے نہیں، صرف خاموشی ساتھ سے بڑھتی ہے، اور سچی محبت وہی ہے جو لفظوں کی محتاج نہ ہو۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ثانیہ ایک سادی سیدھی باحیا اور سنجیدہ مزاج لڑکی تھی۔ شہر کے کالج میں پڑھاتی تھی اور چھوٹے سے کرائے کے فلیٹ میں اپنی بیوہ ماں کے ساتھ رہتی تھی۔ اس کی زندگی میں سکون تو تھا، لیکن خاموش بھی جو ہر رات دل کو چپکے سے چبھتی ہے۔ ثانیہ کی ماں اکثر اسے کہتی، بیٹا تم اب عمر کی اس دہلیز پر ہو جہاں ایک ہم سفر ضروری ہوتا ہے، مگر ثانیہ ہر بار مسکرا کر خاموش ہو جاتی۔ کالج میں ایک نیا لیکچرر آیا، اپاگ، دبلا پتلا، خاموش طبع اور گہری سوچوں میں رہنا والا شخص۔ وہ دوسروں سے الگ تھا، کبھی کسی سے بحث نہ کرتا، کبھی کسی بات میں دخل نہ دیتا، بس خاموش سے اپنا کام کرتا۔ ثانیہ کو شروع میں اپاگ کی خاموشی عجیب لگتی تھی، مگر وقت کے ساتھ اسے محسوس ہوا کہ یہ خاموشی ایک دکھ سے بھری ہوئی ہے۔ ایک دن اسٹاف روم میں دونوں تنہا تھے۔ ثانیہ نے ہمت کر کے پوچھ لیا، اپاگ صاحب آپ ہمیشہ اتنا خاموش کیوں رہتے ہیں؟ اپاگ نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، جب آپ اپنی زندگی کے سب کچھ کھو دیتے ہیں تو بولنے کے لیے کچھ باقی نہیں رہتا۔ یہ جواب ثانیہ کے دل کو چھو گیا۔
آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان خاموشی میں ایک خاص تعلق جنم لینے لگا۔ بغیر کچھ کہے دونوں ایک دوسرے کو محسوس کرنے لگے۔ وہ خاموش دعائیں، وہ چھوٹی سی مسکراہٹ، وہ ایک نظر، سب کچھ کہہ جاتے تھے۔ پھر ایک دن پاک نے ثانیہ سے کہا، میری زندگی میں بہت کچھ کھو چکا ہو۔ ایک حادثے میں بیوی اور بیٹی دونوں چلے گئے، میں ٹوٹ گیا، بکھر گیا۔ اب کسی رشتے سے ڈر لگتا ہے، مگر تمہیں دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے زندگی دوبارہ دروازہ کٹکھٹا رہی ہے۔ ثانیہ نے آنکھوں میں نمی آ گئی۔ اس نے پاک کا ہاتھ تھام کر کہا، کبھی کبھی جو ٹوٹتے ہیں وہی دوسروں کو جوڑنا سیکھتے ہیں۔ میں تمہیں زندگی دوبارہ جینے کا حوصلہ دینا چاہتی ہوں۔ کچھ مہینوں بعد دونوں کا نکاح سادگی سے ہوا۔ ثانیہ کی زندگی میں وہ خاموشی جو ایک خلا تھی اب ایک مکمل دعا بن چکی تھی۔ تو ویورز، اکثر خاموشیاں بولتی ہے، ایک ایسی کہانی ہے جو ہمیں سکھاتی ہے کہ ہر خاموش شخص بے جان نہیں ہوتا۔ کچھ زخم لفظوں سے نہیں، صرف خاموشی ساتھ سے بھرتی ہے، اور سچی محبت وہی ہے جو لفظوں کی محتاج نہ ہو۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ثانیہ ایک سادی سیدھی باحیا اور سنجیدہ مزاج لڑکی تھی۔ شہر کے کالج میں پڑھاتی تھی اور چھوٹے سے کرائے کے فلیٹ میں اپنی بیوہ ماں کے ساتھ رہتی تھی۔ اس کی زندگی میں سکون تو تھا، لیکن خاموش بھی جو ہر رات دل کو چپکے سے چبھتی ہے۔ ثانیہ کی ماں اکثر اسے کہتی، بیٹا تم اب عمر کی اس دہلیز پر ہو جہاں ایک ہم سفر ضروری ہوتا ہے، مگر ثانیہ ہر بار مسکرا کر خاموش ہو جاتی۔ کالج میں ایک نیا لیکچرر آیا، اپاک، دبلا پتلا، خاموش طبع اور گہری سوچوں میں رہنے والا شخص۔ وہ دوسروں سے الگ تھا، کبھی کسی سے بحث نہ کرتا، کبھی کسی بات میں دخل نہ دیتا، بس خاموش سے اپنا کام کرتا۔ ثانیہ کو شروع میں پاک کی خاموشی عجیب لگتی تھی، مگر وقت کے ساتھ اسے محسوس ہوا کہ یہ خاموشی ایک دکھ سے بھری ہوئی ہے۔ ایک دن سٹاف روم میں دونوں تنہا تھے۔ ثانیہ نے ہمت کر کے پوچھ لیا، پاک صاحب آپ ہمیشہ اتنا خاموش کیوں رہتے ہیں؟ پاک نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، جب آپ اپنی زندگی کے سب کچھ کھو دیتے ہیں تو بولنے کے لیے کچھ باقی نہیں رہتا۔ یہ جواب ثانیہ کے دل کو چھو گیا۔ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان خاموشی میں ایک خاص تعلق جنم لینے لگا۔ بغیر کچھ کہے دونوں ایک دوسرے کو محسوس کرنے لگے۔ وہ خاموش دعائیں، وہ چھوٹی سی مسکراہٹ، وہ ایک نظر، سب کچھ کہہ جاتے تھے۔ پھر ایک دن پاک نے ثانیہ سے کہا، میری زندگی میں بہت کچھ کھو چکا ہو۔ ایک حادثے میں بیوی اور بیٹی دونوں چلے گئے، میں ٹوٹ گیا، بکھر گیا۔ اب کسی رشتے سے ڈر لگتا ہے، مگر تمہیں دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے زندگی دوبارہ دروازہ کٹکھٹا رہی ہے۔ ثانیہ نے آنکھوں میں نمی آ گئی۔ اس نے پاک کا ہاتھ تھام کر کہا، کبھی کبھی جو ٹوٹتے ہیں وہی دوسروں کو جوڑنا سیکھتے ہیں۔ میں تمہیں زندگی دوبارہ جینے کا حوصلہ دینا چاہتی ہوں۔ کچھ مہینوں بعد دونوں کا نکاح سادگی سے ہوا۔ ثانیہ کی زندگی میں وہ خاموشی جو ایک خلا تھی اب ایک مکمل دعا بن چکی تھی۔ تو ویورز، اکثر خاموشیاں بولتی ہے، ایک ایسی کہانی ہے جو ہمیں سکھاتی ہے کہ ہر خاموش شخص بے جان نہیں ہوتا۔ کچھ زخم لفظوں سے نہیں، صرف خاموشی ساتھ سے بھرتی ہے، اور سچی محبت وہی ہے جو لفظوں کی محتاج نہ ہو۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ثانیہ ایک سادی سیدھی باحیا اور سنجیدہ مزاج لڑکی تھی۔ شہر کے کالج میں پڑھاتی تھی اور چھوٹے سے کرائے کے فلیٹ میں اپنی بیوہ ماں کے ساتھ رہتی تھی۔ اس کی زندگی میں سکون تو تھا، لیکن خاموش بھی جو ہر رات دل کو چپکے سے چبھتی ہے۔ ثانیہ کی ماں اکثر اسے کہتی، بیٹا تم اب عمر کی اس دہلیز پر ہو جہاں ایک ہم سفر ضروری ہوتا ہے، مگر ثانیہ ہر بار مسکرا کر خاموش ہو جاتی۔
कॉलेज में एक नया लेक्चरर आया, अपाक, दुबला पतला, खामोश, तबाह और गहरी सोचों में रहने वाला शख्स। वो दूसरों से अलग था, कभी किसी से बहस ना करता, कभी किसी बात में दखल ना देता, बस खामोश से अपना काम करता। सानिया को शुरू में अपाक की खामोशी अजीब लगती थी, मगर वक्त के साथ उसे महसूस हुआ कि ये खामोशी एक दुख से भरी हुई है। एक दिन स्टाफ रूम में दोनों तन्हा थे। सानिया ने हिम्मत करके पूछ लिया, अपाक साहब, आप हमेशा इतना खामोश क्यों रहते हैं? अपाक ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, जब आप अपनी ज़िंदगी के सब कुछ खो देते हैं तो बोलने के लिए कुछ बाकी नहीं रहता। ये जवाब सानिया के दिल को छू गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान खामोशी में एक ख़ास ताल्लुक जन्म लेने लगा। बग़ैर कुछ कहे दोनों एक दूसरे को महसूस करने लगे। वो खामोश दुआएं, वो छोटी सी मुस्कुराहट, वो एक नज़र, सब कुछ कह जाते थे। फिर एक दिन अपाक ने सानिया से कहा, मेरी ज़िंदगी में बहुत कुछ खो चुका हो। एक हादसे में बीवी और बेटी दोनों चले गए। मैं टूट गया, बिखर गया। अब किसी रिश्ते से डर लगता है, मगर तुम्हें देखकर यूँ लगता है जैसे जिंदगी दोबारा दरवाज़ा खटखटा रही है। सानिया ने आंखों में नमी आ गई। उसने अपाक का हाथ थाम कर कहा, कभी कभी जो टूटते हैं वही दूसरों को जोड़ना सीखते हैं। मैं तुम्हें ज़िंदगी दोबारा जीने का हौसला देना चाहती हूँ। कुछ महीनों बाद दोनों का निकाह सादगी से हुआ। सानिया की ज़िंदगी में वो खामोशी जो एक खिला थी अब एक मुकम्मल दुआ बन चुकी थी। तो व्यूअर्स, अक्सर खामोशियाँ बोलती है एक ऐसी कहानी है जो हमें सिखाती है कि हर खामोश शख्स बेजान नहीं होता। कुछ ज़ख्म लफ्ज़ों से नहीं, सिर्फ खामोशी साथ से बढ़ती है, और सच्ची मोहब्बत वही है जो लफ्ज़ों की मुहताज ना हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, सानिया एक सादी सीधी बाहया और संजीदा मिजाज लड़की थी। शहर के कॉलेज में पढ़ाती थी और छोटे से किराए के फ्लैट में अपनी बेवा माँ के साथ रहती थी। इसकी ज़िंदगी में सुकून तो था, लेकिन खामोश भी जो हर रात दिल को चुपके से चुभती है। सानिया की माँ अक्सर इसे कहती, बेटा तुम अब उम्र की इस दहलीज पर हो जहाँ एक हम सफ़र ज़रूरी होता है। मगर सानिया हर बार मुस्कुरा कर खामोश हो जाती। कॉलेज में एक नया लेक्चरर आया, अपाक, दुबला पतला, खामोश, तबाह और गहरी सोचों में रहने वाला शख्स। वो दूसरों से अलग था, कभी किसी से बहस ना करता, कभी किसी बात में दखल ना देता, बस खामोश से अपना काम करता। सानिया को शुरू में अपाक की खामोशी अजीब लगती थी, मगर वक्त के साथ उसे महसूस हुआ कि ये खामोशी एक दुख से भरी हुई है। एक दिन स्टाफ रूम में दोनों तन्हा थे। सानिया ने हिम्मत करके पूछ लिया, अपाक साहब, आप हमेशा इतना खामोश क्यों रहते हैं? अपाक ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, जब आप अपनी ज़िंदगी के सब कुछ खो देते हैं तो बोलने के लिए कुछ बाकी नहीं रहता। ये जवाब सानिया के दिल को छू गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान खामोशी में एक ख़ास ताल्लुक जन्म लेने लगा। बग़ैर कुछ कहे दोनों एक दूसरे को महसूस करने लगे। वो खामोश दुआएं, वो छोटी सी मुस्कुराहट, वो एक नज़र, सब कुछ कह जाते थे। फिर एक दिन अपाक ने सानिया से कहा, मेरी ज़िंदगी में बहुत कुछ खो चुका हो। एक हादसे में बीवी और बेटी दोनों चले गए। मैं टूट गया, बिखर गया। अब किसी रिश्ते से डर लगता है, मगर तुम्हें देखकर यूँ लगता है जैसे जिंदगी दोबारा दरवाज़ा खटखटा रही है। सानिया ने आंखों में नमी आ गई। उसने अपाक का हाथ थाम कर कहा, कभी कभी जो टूटते हैं वही दूसरों को जोड़ना सीखते हैं। मैं तुम्हें ज़िंदगी दोबारा जीने का हौसला देना चाहती हूँ। कुछ महीनों बाद दोनों का निकाह सादगी से हुआ। सानिया की ज़िंदगी में वो खामोशी जो एक खिला थी अब एक मुकम्मल दुआ बन चुकी थी। तो व्यूअर्स, अक्सर खामोशियाँ बोलती है एक ऐसी कहानी है जो हमें सिखाती है कि हर खामोश शख्स बेजान नहीं होता। कुछ ज़ख्म लफ्ज़ों से नहीं, सिर्फ खामोशी साथ से बढ़ती है, और सच्ची मोहब्बत वही है जो लफ्ज़ों की मुहताज ना हो।
ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, तानिया एक सादी सीधी बाहया और संजीदा मिजाज लड़की थी। शहर के कॉलेज में पढ़ाती थी और छोटे से किराए के फ्लैट में अपनी बेवा माँ के साथ रहती थी। इसकी ज़िंदगी में सुकून तो था, लेकिन खामोश भी जो हर रात दिल को चुपके से चुभती है। सानिया की माँ अक्सर इसे कहती, बेटा तुम अब उम्र की इस दहलीज पर हो जहाँ एक हमसफर ज़रूरी होता है, मगर सानिया हर बार मुस्कुराकर खामोश हो जाती। कॉलेज में एक नया लेक्चरर आया, अपाक, दुबला पतला, खामोश तबाह और गहरी सोचों में रहने वाला शख्स। वो दूसरों से अलग था, कभी किसी से बहस ना करता, कभी किसी बात में दखल ना देता, बस खामोश से अपना काम करता। सानिया को शुरू में अपाक की खामोशी अजीब लगती थी, मगर वक्त के साथ उसे महसूस हुआ कि ये खामोशी एक दुख से भरी हुई है। एक दिन स्टाफ रूम में दोनों तन्हा थे। सानिया ने हिम्मत करके पूछ लिया, अपाक साहब आप हमेशा इतना खामोश क्यों रहते हैं? अपाक ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, जब आप अपनी ज़िंदगी के सब कुछ खो देते हैं तो बोलने के लिए कुछ बाकी नहीं रहता। ये जवाब सानिया के दिल को छू गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान खामोशी में एक ख़ास ताल्लुक जन्म लेने लगा। बग़ैर कुछ कहे दोनों एक दूसरे को महसूस करने लगे। वो खामोश दुआएं, वो छोटी सी मुस्कुराहट, वो एक नज़र, सब कुछ कह जाते थे। फिर एक दिन अपाक ने सानिया से कहा, मेरी ज़िंदगी में बहुत कुछ खो चुका हो। एक हादसे में बीवी और बेटी दोनों चले गए। मैं टूट गया, बिखर गया। अब किसी रिश्ते से डर लगता है, मगर तुम्हें देखकर यूँ लगता है जैसे ज़िंदगी दोबारा दरवाज़ा खटखटा रही है। सानिया ने आंखों में नमी आ गई। उसने अपाक का हाथ थाम कर कहा, कभी कभी जो टूटते हैं वही दूसरों को जोड़ना सीखते हैं। मैं तुम्हें ज़िंदगी दोबारा जीने का हौसला देना चाहती हूँ। कुछ महीनों बाद दोनों का निकाह सादगी से हुआ। सानिया की ज़िंदगी में वो खामोशी जो एक खिला थी, अब एक मुकम्मल दुआ बन चुकी थी। तो व्यूअर्स, अक्सर खामोशियाँ बोलती है। एक ऐसी कहानी है जो हमें सिखाती है कि हर खामोश शख्स बेजान नहीं होता। कुछ ज़ख्म लफ्ज़ों से नहीं, सिर्फ खामोशी साथ से बढ़ती है, और सच्ची मोहब्बत वही है जो लफ्ज़ों की मुहताज ना हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, तानिया एक सादी सीधी बाहया और संजीदा मिजाज लड़की थी। शहर के कॉलेज में पढ़ाती थी और छोटे से किराए के फ्लैट में अपनी बेवा माँ के साथ रहती थी। इसकी ज़िंदगी में सुकून तो था, लेकिन खामोश भी जो हर रात दिल को चुपके से चुभती है। सानिया की माँ अक्सर इसे कहती, बेटा तुम अब उम्र की इस दहलीज पर हो जहाँ एक हमसफर ज़रूरी होता है, मगर सानिया हर बार मुस्कुराकर खामोश हो जाती। कॉलेज में एक नया लेक्चरर आया, अपाक, दुबला पतला, खामोश तबाह और गहरी सोचों में रहने वाला शख्स। वो दूसरों से अलग था, कभी किसी से बहस ना करता, कभी किसी बात में दखल ना देता, बस खामोश से अपना काम करता। सानिया को शुरू में अपाक की खामोशी अजीब लगती थी, मगर वक्त के साथ उसे महसूस हुआ कि ये खामोशी एक दुख से भरी हुई है। एक दिन स्टाफ रूम में दोनों तन्हा थे। सानिया ने हिम्मत करके पूछ लिया, अपाक साहब आप हमेशा इतना खामोश क्यों रहते हैं? अपाक ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, जब आप अपनी ज़िंदगी के सब कुछ खो देते हैं तो बोलने के लिए कुछ बाकी नहीं रहता। ये जवाब सानिया के दिल को छू गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान खामोशी में एक ख़ास ताल्लुक जन्म लेने लगा। बग़ैर कुछ कहे दोनों एक दूसरे को महसूस करने लगे। वो खामोश दुआएं, वो छोटी सी मुस्कुराहट, वो एक नज़र, सब कुछ कह जाते थे। फिर एक दिन अपाक ने सानिया से कहा, मेरी ज़िंदगी में बहुत कुछ खो चुका हो। एक हादसे में बीवी और बेटी दोनों चले गए। मैं टूट गया, बिखर गया। अब किसी रिश्ते से डर लगता है, मगर तुम्हें देखकर यूँ लगता है जैसे ज़िंदगी दोबारा
दरवाज़ा खटखटा रही है। सानिया ने आंखों में नमी आ गई। उसने अपाक का हाथ थाम कर कहा, कभी कभी जो टूटते हैं वही दूसरों को जोड़ना सीखते हैं। मैं तुम्हें ज़िंदगी दोबारा जीने का हौसला देना चाहती हूँ। कुछ महीनों बाद दोनों का निकाह सादगी से हुआ। सानिया की ज़िंदगी में वो खामोशी जो एक खिला थी अब एक मुकम्मल दुआ बन चुकी थी। तो व्यूअर्स, अक्सर खामोशियाँ बोलती है एक ऐसी कहानी है जो हमें सिखाती है कि हर खामोश शख्स बेजान नहीं होता। कुछ ज़ख्म लफ्ज़ों से नहीं, सिर्फ खामोशी साथ से बढ़ती है। और सच्ची मोहब्बत वही है जो लफ्ज़ों की मुहताज ना हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी के मन करे। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, सानिया एक सादी सीधी बाहया और संजीदा मिजाज लड़की थी। शहर के कॉलेज में पढ़ाती थी और छोटे से किराए के फ्लैट में अपनी बेवा माँ के साथ रहती थी। इसकी ज़िंदगी में सुकून तो था, लेकिन खामोश भी जो हर रात दिल को चुपके से चुभती है। सानिया की माँ अक्सर इसे कहती, बेटा तुम अब उम्र की इस दहलीज पर हो जहाँ एक हमसफ़र ज़रूरी होता है। मगर सानिया हर बार मुस्कुराकर खामोश हो जाती। कॉलेज में एक नया लेक्चरर आया, अपाक, दुबला पतला, खामोश तबाह और गहरी सोचों में रहने वाला शख्स। वो दूसरों से अलग था, कभी किसी से बहस ना करता, कभी किसी बात में दखल ना देता, बस खामोश से अपना काम करता। सानिया को शुरू में अपाक की खामोशी अजीब लगती थी, मगर वक्त के साथ उसे महसूस हुआ कि ये खामोशी एक दुख से भरी हुई है। एक दिन स्टाफ रूम में दोनों तन्हा थे। सानिया ने हिम्मत करके पूछ लिया, अपाक साहब आप हमेशा इतना खामोश क्यों रहते हैं? अपाक ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, जब आप अपनी ज़िंदगी के सब कुछ खो देते हैं तो बोलने के लिए कुछ बाकी नहीं रहता। ये जवाब सानिया के दिल को छू गया। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान खामोशी में एक ख़ास ताल्लुक जन्म लेने लगा। बग़ैर कुछ कहे दोनों एक दूसरे को महसूस करने लगे। वो खामोश दुआएं, वो छोटी सी मुस्कुराहट, वो एक नज़र, सब कुछ कह जाते थे। फिर एक दिन अपाक ने सानिया से कहा, मेरी ज़िंदगी में बहुत कुछ खो चुका हो। एक हादसे में बीवी और बेटी दोनों चले गए। मैं टूट गया, बिखर गया। अब किसी रिश्ते से डर लगता है, मगर तुम्हें देखकर यूँ लगता है जैसे ज़िंदगी दोबारा दरवाज़ा खटखटा रही है। सानिया ने आंखों में नमी आ गई। उसने अपाक का हाथ थाम कर कहा, कभी कभी जो टूटते हैं वही दूसरों को जोड़ना सीखते हैं। मैं तुम्हें ज़िंदगी दोबारा जीने का हौसला देना चाहती हूँ। कुछ महीनों बाद दोनों का निकाह सादगी से हुआ। सानिया की ज़िंदगी में वो खामोशी जो एक खिला थी अब एक मुकम्मल दुआ बन चुकी थी। तो व्यूअर्स, अक्सर खामोशियाँ बोलती है एक ऐसी कहानी है जो हमें सिखाती है कि हर खामोश शख्स बेजान नहीं होता। कुछ ज़ख्म लफ्ज़ों से नहीं, सिर्फ खामोशी साथ से बढ़ती है। और सच्ची मोहब्बत वही है जो लफ्ज़ों की मुहताज ना हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी के मन करे। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, सानिया एक सादी सीधी बाहया और संजीदा मिजाज लड़की थी। शहर के कॉलेज में पढ़ाती थी और छोटे से किराए के फ्लैट में अपनी बेवा माँ के साथ रहती थी। इसकी ज़िंदगी में सुकून तो था, लेकिन खामोश भी जो हर रात दिल को चुपके से चुभती है। सानिया की माँ अक्सर इसे कहती, बेटा तुम अब उम्र की इस दहलीज पर हो जहाँ एक हमसफ़र ज़रूरी होता है। मगर सानिया हर बार मुस्कुराकर खामोश हो जाती। कॉलेज में एक नया लेक्चरर आया, अपाक, दुबला पतला, खामोश तबाह और गहरी सोचों में रहने वाला शख्स। वो दूसरों से अलग था, कभी किसी से बहस ना करता, कभी किसी बात में दखल ना देता, बस खामोश से अपना काम करता। सानिया को शुरू में अपाक की खामोशी अजीब लगती थी, मगर वक्त के साथ उसे महसूस हुआ
کہ یہ خاموشی ایک دکھ سے بری ہوئی ہے۔ ایک دن سٹاف روم میں دونوں تنہا تھے۔ ثانیہ نے ہمت کر کے پوچھ لیا، آپاک صاحب آپ ہمیشہ اتنا خاموش کیوں رہتے ہیں؟ آپاک نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، جب آپ اپنی زندگی کے سب کچھ کھو دیتے ہیں تو بولنے کے لیے کچھ باقی نہیں رہتا۔ یہ جواب ثانیہ کے دل کو چھو گیا۔ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان خاموشی میں ایک خاص تعلق جنم لینے لگا۔ بغیر کچھ کہے دونوں ایک دوسرے کو محسوس کرنے لگے۔ وہ خاموش دعائیں، وہ چھوٹی سی مسکراہٹ، وہ ایک نظر، سب کچھ کہہ جاتے تھے۔ پھر ایک دن آپاک نے ثانیہ سے کہا، میری زندگی میں بہت کچھ کھو چکا ہو۔ ایک حادثے میں بیوی اور بیٹی دونوں چلے گئے۔ میں ٹوٹ گیا، بکھر گیا۔ اب کسی رشتے سے ڈر لگتا ہے، مگر تمہیں دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے زندگی دوبارہ دروازہ کٹکھٹا رہی ہے۔ ثانیہ نے آنکھوں میں نمی آ گئی۔ اس نے آپاک کا ہاتھ تھام کر کہا، کبھی کبھی جو ٹوٹتے ہیں وہی دوسروں کو جوڑنا سیکھتے ہیں۔ میں تمہیں زندگی دوبارہ جینے کا حوصلہ دینا چاہتی ہوں۔ کچھ مہینوں بعد دونوں کا نکاح سادگی سے ہوا۔ ثانیہ کی زندگی میں وہ خاموشی جو ایک خلا تھی اب ایک مکمل دعا بن چکی تھی۔ تو ویورز، اکثر خاموشیاں بولتی ہے ایک ایسی کہانی ہے جو ہمیں سکھاتی ہے کہ ہر خاموش شخص بے جان نہیں ہوتا۔ کچھ زخم لفظوں سے نہیں، صرف خاموشی ساتھ سے بھرتی ہے، اور سچی محبت وہی ہے جو لفظوں کی محتاج نہ ہو۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ثانیہ ایک سادی سیدھی باحیا اور سنجیدہ مزاج لڑکی تھی۔ شہر کے کالج میں پڑھاتی تھی اور چھوٹے سے کرائے کے فلیٹ میں اپنی بیوہ ماں کے ساتھ رہتی تھی۔ اس کی زندگی میں سکون تو تھا، لیکن خاموش بھی جو ہر رات دل کو چپکے سے چبھتی ہے۔ ثانیہ کی ماں اکثر اسے کہتی، بیٹا تم اب عمر کی اس دہلیز پر ہو جہاں ایک ہم سفر ضروری ہوتا ہے، مگر ثانیہ ہر بار مسکرا کر خاموش ہو جاتی۔ کالج میں ایک نیا لیکچرر آیا، آپاک، دبلا پتلا، خاموش طبع اور گہری سوچوں میں رہنے والا شخص۔ وہ دوسروں سے الگ تھا، کبھی کسی سے بحث نہ کرتا، کبھی کسی بات میں دخل نہ دیتا، بس خاموش سے اپنا کام کرتا۔ ثانیہ کو شروع میں آپاک کی خاموشی عجیب لگتی تھی، مگر وقت کے ساتھ اسے محسوس ہوا کہ یہ خاموشی ایک دکھ سے بری ہوئی ہے۔ ایک دن سٹاف روم میں دونوں تنہا تھے۔ ثانیہ نے ہمت کر کے پوچھ لیا، آپاک صاحب آپ ہمیشہ اتنا خاموش کیوں رہتے ہیں؟ آپاک نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، جب آپ اپنی زندگی کے سب کچھ کھو دیتے ہیں تو بولنے کے لیے کچھ باقی نہیں رہتا۔ یہ جواب ثانیہ کے دل کو چھو گیا۔ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان خاموشی میں ایک خاص تعلق جنم لینے لگا۔ بغیر کچھ کہے دونوں ایک دوسرے کو محسوس کرنے لگے۔ وہ خاموش دعائیں، وہ چھوٹی سی مسکراہٹ، وہ ایک نظر، سب کچھ کہہ جاتے تھے۔ پھر ایک دن آپاک نے ثانیہ سے کہا، میری زندگی میں بہت کچھ کھو چکا ہو۔ ایک حادثے میں بیوی اور بیٹی دونوں چلے گئے۔ میں ٹوٹ گیا، بکھر گیا۔ اب کسی رشتے سے ڈر لگتا ہے، مگر تمہیں دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے زندگی دوبارہ دروازہ کٹکھٹا رہی ہے۔ ثانیہ نے آنکھوں میں نمی آ گئی۔ اس نے آپاک کا ہاتھ تھام کر کہا، کبھی کبھی جو ٹوٹتے ہیں وہی دوسروں کو جوڑنا سیکھتے ہیں۔ میں تمہیں زندگی دوبارہ جینے کا حوصلہ دینا چاہتی ہوں۔